सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई, कबर याद जन्नत द बागी चून बागी चदाओ, याद दोज़ख द कंद नयो कंददा। सरवरी कौनैन मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हदीस मुबारक की फरमाई चिद मड़ी अडु की प्री कवल दासी दी लगन सांची दजवंदी इंसान अडु की प्री कई द कबर पबारा की सरवरी कौनैन फरमाई दियो सहाबी द सरवरी कौनैन ताजदार हरम पौड़ान दी कबर तकिया वहलेवा ताजदार हरम व तो फरमल एदमा सहाबी कबर ल तकलीफ मवर कवा दा कैदु जिहान ताजदार हरम न रिवायत थे चिपति रजमान की इंसान इलाहुल आलमीन जल्ल जलालहू डिरना फरमानो खपल औलाद ते वसीयत उकड़लो चे बचोज कलमन शमाओ पमा बाने बलरगी अंबार कई लरगो तबतिले वरत कई माँ बपहारी उर्बानी रई रकई ब्याबर माँ दगीरत वजाय कई या वही सब में समंदर ता दरिया बुनु तगुजार कई भला है सब में हवा की चिकल हवा तुंदो बादु लगिनु पागी कि बेवश नहीं कल चिदर इंसान वपाशलो औलाद वसीयत मुताबिक उलगी दुलम लारे पर उर्बानी उसी जुलू कल चिदावा वाक़ियाती शुसुमुद बादू ओम दग इंसान चाप खूब की उलिताते न तपूस को जलमिया अल्लाह रज़ुल जलाल दर सरसमा मिलो कलो अल्लाह रज़ुल जलाल जल्ल जलालहू वही समंदर ता हुक्म को जे ए समंदर हग जरी जरी दे इंसान द वजूद राजम को हवा ते हुक्म कुछ ए हवा द इंसान द बदन न चिक मेरा जुड़ शिव दागी जरीर जरीरा गुंडिकाओ इलाहुल आलमीन पहबुल कुदरत कामिल सरपिया जुड़ कमा इलाहुल आलमीन राना तपूस को बंदाए जानी पर दुनिया की पौरुनु बाने बनसी चलो दे बंदे मावत अर्ज कुछ करीमाए दलो खुदाई न दिलु गेशमा माची दास कड़ी दामिस्ता दयरी कड़ी दी चिस्ता तद मखामख के दू काबिल नोमा इलाहुल आलमीन जल्ल जलालहू व जवाब क्यों फरमाए लो चे बंदा दादी दमा दयरी कड़ी दी नुद दयरी दवजिन मा उबखले गुलुन गुले दाया सातई इंसान का पौरबानी उस वजी या पोबू की डुबशी याद इंसान लाशम दसर में लौ निशी खुदाया सातई चिदा दीदी जुन बरज़खी जिंदगी वेलेशी बरज़ख आगे जिंदगी तो वेलेशी चे इंसान द दुनिया न कल पारिशी और तर क़यामत पूरी पखौर की या पोबू की या प दुनिया की चरत ददल आशरूती दा प बरज़ख बान इस्तेमालीगी राधई गुलुनो पदी की मुख्तलिफ रिवायतु नदी द सरवरी कौनैन मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दखश्तौ खूबनु दरिश्त्या खूबनु पर हवाला बांधी चिताजदार हरम ददी निशानदही कनिला औ ददीन अलावा चिनुर हालात कमुड़ानी बयानी की दा पर तफसील सरव रही उमर बिन अब्दुल अजीज रबी अल्लाह तआला अन्हु दे मुसलमान ने जनाजी सर कब्रिस्तान तलाड़ लो कलच जनादों शुला दे द कबर ख्वात की नास्तलो सो कसान वर पसिराग तपूस्ती न कई उमर बिन अब्दुल अजीज दा सवजदाए ची दुमरा गम जने
عمر بن عبدالعزیز وتو فرمایل چې وزوانانو زه د دې قبر سره ناست ما سره د دې قبر نه څو خبرې وشولې دا حقیقت د بیانوم عمر بن عبدالعزیز رضی الله تعالی عنہ ورته بیان شروع کړلو چې ما ته دې قبر وعد کو چې اے عمر بن عبدالعزیز تا ته پته ده چې ما ته دلته څوک تشریف راوړي زه د هغه سره څه معامله کوم ته زما نه دا تپوس ولې نه کوي عمر بن عبدالعزیز ورته فرمیل ما ته ضرور ووایه قبر ولا عبر کوي چې اے عمر بن عبدالعزیز مال چې دلته څوک راشي نو کفن تی نسری سری کما ټوکړي ټوکړي کما ویني ټول اوس کما وخت نه ټول خرما اندامونه د یو بل نه جدا کړم لاسونه د وګو نه جدا کم اوږې څنګهلو نه جدا کما او څنګهلی د مړوندونو نه جدا کما پنجی د پندو نه جدا کم پندای د پتونانو نه جدا کما پتونان د کوناټو نه جدا کما کوناټي ولد ملا نه جدا کما ملا ولد مړی نه جدا کما مړی ولد سر نه جدا جدا کما ټول اندامونه ولري زریزه کما بعد هغینا عمر بن عبدالعزیز نه جړا شلو او وی فرمایل چې د دنیا ژوند ډېر ډېر لږ دی او دوکې ډېره زیاته ده سوچ په دې دنیا کې دولت منوي او د دولت په وجه نافرمانیو کې هغه په آخرت کې ذلیلوي سوچ دلته کې مالدار دی او د مالدارۍ قدرونو کې هغه په آخرت کې ذلیل او فقیر دی سوچ دلته کې خان دی هغه به هلته کې غریب وي د دې ځواني دنیا ځوان ډېر زر بوډا کېږي بیمارانې پکې ډېر زیاتې ملاویږي تپوس وکړه اے عمر بن عبدالعزیز چې هغه خلک چې آبادۍ تیارولې بادشاهۍ به تیارولې لوی لوی باغونه به یې لګولو خانان نوابان به سلامۍ ته ولاړو خادمانو ورپسې سامانونو د ژوند ګرځولو اوس یو داسې ځای له راغلی دی چې دلته خو نو ورسره خادمان راللو نو چا ورته سر ته تکیا کېښودله نو ورته چا بسترې سمې کې یو عام قبرستان کې په خاورو باندې پروت دی سرور کونین محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه غلام عمر بن عبدالعزیز ورته وږې خیرې بعد داغې نه ورته وفرمیل اے زما بچو زه عمر بن عبدالعزیز تاسو سره په دې باندې ګویا یم چې ما سره قبر دا خبرې وکړلې د نن نه بعد د دنیا په دې رنګ ډنګ باندې ونه نازېږئ دا نرمي نرمي بسترې پاتې دي دا د یخنیو د ګرمۍ جامې پاتې دي هغه لار باندې زمونږ ستاسو تګ دی چې د آدم علیه السلام نه راواله تر جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پورې پیغمبرانو په دغه لار باندې تګ کړی عمر بن عبدالعزیز چې کله دا خبرې واورېدلې او د دې خلکو ته بیان کړي دومره یره پې باندې غالبه شوله چې یو هفته بعد عمر بن عبدالعزیز دنیا نه تشریف یوړلو یا ساتئ ګلونو په حدیث مبارک کې سرور کونین محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی کله چې یو مؤمن مسلمان په لحد کې کېښودی شي دله نکیرې مرادي د یو نامه نکیر ده او د بل منکر ده دا دواړه راشه او تپوس دې نه کوي من ربکا رب دې څوک دی ومن نبیکا نبی دې څوک دی وما دینک او دین دې کوم یو دی
देवत पे जवाब की मुसलमानी देवी रब जमा अल्लाह दे नबी में मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे दिन जमा इस्लाम दे और कचरे दे पद गजे की उची मात पता न लगी इलाहुल आलमीन पद बानियों फरिश्ता मुकर्रर की दग फरिश्ता पस्तुर गुबान रंदवी पगवा गुलु बानी कणवियों पलास की यो घुसवी गुलुनो बुखारी शरीफ की सरवरी कौनैन मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाइली दा गुरुस दे कब्र खावन लरा गुजार की दा मड़े दुमरा लुए शगो वही ची कायनात की द मशरिक न तर मगरिब पूरी बगैर द इंसान बगैर द फरिश्ते ना तमाम कायनात की दावाज दी मुड़ी दा है बदनाक चग हर इंसान मखलूक कौरी यार गुलु नुरादई उस द खबर द अजाब हग असबाब लटवई चिपकम वजूहात बान इंसान ताजा मिलावीगी सरवरी कौनैन मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई ताजदार हरमी और रजीम लड़ा गए अवे फरमाई दासमा चिकल इंसान पलहत की खुद नशी और ददन फरिश्ते तपुस क्यों देना फरमानई और देवी माता पता न लगी ताजदार हरम फरमाई दासमान नवता आजुशी ए फरिश्तों दी जालिम दरूग वेल और अल्लाह दी खूर कई और पदरे दौरान की ददो जह गर्मी पिबाने रापरी दे ददो जह कड़ कई व तकुलो कई दल मा पर दुनिया के डेरी खुशहाल वर कड़ी खुद ब्याम जमाना फरमानी कड़वा सरवरी कौनैन मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा आदत मुबारको दी मुबारक बची से हर जुमा तराल लो न साहबे किराम तबे फरमाइल साहबो तासु खुचा खूब न देली दले चचा बखूब ली दले ताजदार हरम बे ताबीर बयान कर यशब जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सरलाल लो साहबे किरामू माबीगा पखबल खूब ली दले दे सरवरी कौनैन मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबो तो फरमाइलो चजरिश्तुने माज रिश्तुने पैगंबर इमजमा खूबुनम रिश्त्यावी सहाबो तासु जमा पदे खूबानी जान खपूह कई यो सड़े रागे वमा लासी उन्यूलो जेद जान सर रवाल कमा भला रखियो डिलवे घर मखिला रागे दे जलमी मा तो फरमैल दबो कौन सरदारा देखरत पूर तशा मावत जवाब क्यों फरमैल दागर खुड़ीर दंग दजदी तपूर तके दे नशमा दग जलमी रातो फरमैल रब्बे दता साल की माजी पागी गरबानी डुम्बे कदम की खुद नुमा तब पोड़ई तैयारे दले देवे पोड़ई नबलिता दबली नबलिता हद्दा ची दगर सुगी तो रसीद मा जल मेरा सर पलार बानी रबान दे दिल लोई मजल में उकड़ लो ओ मिली दल दासी खजो दासी सड़ी पर नजर आग चुहके पके जानू प्री की दलो नो माता पोस की चिदा कम खलक जिन चिद दीदा वक्की पके जानू बानी प्री कीगी जवाब के रातों फरमैल शिदो कौन सरदारा ददई पखला बानी बयो अमल बेदहगी न खिलाफो पखला बानी बे नरमी नरमी खबरी कोलो द अमल बे कायनात तकलीफ रसीद लो सरवरे कौनैन ताजदार हरम फरमाई चर मख के लाड़ मानो मख के में दासी सड़ियो खजे पर नजर बानी राल लो चिपगो गुन ओ पस्तुर गुबानी द ऊर में खुन टक वहले शियू
माता पूसक दा सूगी रातो फरमाइल शिदबो कौन सरदारा दाची बगुन वाला में खुन टकवाले की गी बना जाए खबर औरी दले प्रदेगी बतो चुगली बे औरे दला गाने बजाने बे औरे दले दा गुमराह संदरी बे औरे दली और चिदा पस्तुरगु बानी दा उर्मी खुन टकवाले शी देव पर दुनिया की प्रदूत उर्सलो ना जैसु जैनु तकतलो ब्याचे मख के लाड़म पर नजर बाने में दासे खलक राग चिसरु ने कदोख पे बाने बरवी मारानु बोलसिनी चिचली मालूम अशवला चिदा हगा खजी विशीला हुलालमीन वला औलाद वर कड़ो او دی اولاد بد خپل سينو پي بچول نور کولو یا رګولو تاجدار حرم فرمای چې د دین وړان نشمو داسې سړیو داسې خزینی ولیدلو چې سرونه لاندې خپې په باندې وي او سرونه په خټو خټو کې راز وړندو خټې به ستلې زه چوڑان نشم ما تاسو کو دا کم خلق دے رات فرمایل دبو کون سردارا دا هاغه خلق چې دی بروج دروج ماتی نمخ کی مات ولا یا رسول الله سواری کونین محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پوڑان یو جناب روانوا تاجدار حرم فرمایلو یادی سڑی ترا حد ملو شلو یاد د پوی باندې راحت مونږ ته ملو شلو صحابه کرام تپوس کوي یا رسول الله صلی الله علیک وسلم مونږ ته د دې خبر وضاحت کا تاجدار حرم و تو فرمایلو صحابه کرامو قبر روزانه انسان ته आवाज نه کوي چزد تیری کور ما زان سر رڼا رونا زد یو والی کور ما زان سر ملګری راولا زد وینو کور ما زان سر د دې د پاره اسباب رونا زد تنهایی کور ما زد یری کور ما دلته تشلا سنران شي لہذا دا انسان قبر لروان دے کشری دنیا کدی خشت عمل کرے وی نو دا دنیا دا تکلیف نوزگار شو دا راحت ملو شلو او کشری دا عمل خرابو دا پا خراب عمل پا وجبان پا خلق بارانو ننکی دل فصلنا آبادی دل زناورو انسانانو تا تکلیف رسیدلو تد عقل جن چې د دې زینا ختم شنو د په وجب نور خلق ته آرام او راحت ملو شي انسان چې کله لحد ور کوشي لحد ولا ور کوي ای زلمیا چې دا سړی دیندار نو قبر وسره ساجي بغونتي خبرې کوي وای ته بچی په ما ګرځېدلی زما پر ټول مخلوق کی تو زما د ټولو نه زیات خوخوي ستا قدمونه په ما ډېر خواږه لګېدلو اوس چې ته ما لرالي اوس به ته د ما مېلمستیا وګورې چې ستا څنګه قدر کوم یاره ګلونو سرور کونین تاجدار حرم و تو فرمایلو چې دا قبر وته دومره کولو چې تر کومه پوری د انسان نظر لګي او چې کله بدبخت سره قبر ته داخل شي نو دا قبر وته وای اے بدبخت په ما باندې چې څومره مخلوق ګرځېدل پاګه ټولو کې تړي زیات زما بدی شولي په ما باندې بډیر بوج پرې وتلې تا به خدای نه فرمانی کولا او زماغی گل راگوس بدر سر زخپل عمل کوما سروری کونین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی دیندار سڑیونو اول وطا دا دوزخ درواوی کلو کی چی وورکل خدینا فرمانی دی کڑوینو دغا دی زیو
खो लिहाजा ते दीनदार नु ब्यावत द जन्नत दरवावी कुलौ की चिदाद ठिकाना दा औ क बद अमलो बद किरदार सड़ेगी नु अवल वत द जन्नत दरवावी कुलौ की बाद आगे नवत ब्याद जहन्नम दरवावी कुलौ की चिदाद ठिकाना दा सरवर खोने पर मैदाद कबर खेड बिबानी दासी रागुंडिशी सरवर खोने दयो लास गुती मुबारकी दबल लास गुतु क्यों मंडली औ ताजदार हरम फरमल सिदा पुख्ती दरशान पयो बुल की वरन नौजिया पयो रिवायत की रागली ची दीनदार सड़े यगत राहत मिलौशी औ ची बदकार सड़ेवी अब या खामारान भी बानी लाहुल आलमीन मुसल्लत की कचर ददगे औ यो खामारानुना यो खामार दुनिया तरा सरगमशी औ यो जन सावाल यो ब्यासा प्रीदी तर कामत पूरी बपदीस मकबानी शिंबुटे दरगुनशी हेर गुलनो सरवर कौनैन मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हग सहाबी चे ताजदार हरम पे बांधे द्वाड़ा लुण मुबारक वादवी उस्मान गनी रदी अल्लाह तआला अन्हु हग बची कल कबर लरान लो दुम्र बे जड़ लो दुम्र बे जड़ चिगिर मुबारक बे प उखकुल वंदशवला चाहती न तपूस को तुमरा वाली जारी जवाब की वह तो उस्मान गनी रदी अल्लाह तआला अन्हु फरमाए लो चिमाद सरवरी कौने मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम न औरी दिल दी कबर याद जन्नत बागी चूना बागी चला याद दूज़ख द कंदु न लूया कंद दाओ मादा सरवरी कौने मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम न औरी दिली चे कबद आखिरत द मनाजिल नडुंबे मंजल दे सोच दिल त कामयाब शगब नूर मंद नुनु किम कामयाबी रादई गुलुलो दे बाकियों खबर वो रही यो बुजुर्ग फरमाही जो जल पर सफर बान रवानुमा नागहान पयो किली बानी वरलमा पहागी किली किमी ओजे किश्परालला छिमिकदल नागहान द कब्रिस्तान नयो सड़ेरा पूर्दशलो पगाड़ की दो उर जंजीर नदी माले आवाज राखो चे ए बुजुर्गा माले यो गुटू बराकत तगेमा नागहाना न कब्रिस्तान न बल सड़े रोवत लो छिपाम कव गोरे दलो वर्ण के दा जहन्नमी जो दे काफिर दुनिया न तिरशे दे दो जख्तन भी वहले दे रादई गुलुनो द जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताजदार हरम यो हदीस मुबारक वो रही आकायदु जिहान ताजदार हरम फरमाई कलचे मोमिन मुसलमान वताशी औ बेलहद की खुदेशी कमुड़ानी मुसलमाना चिदन पमर बानी तिली अगर तमाम मुसलमाना दद इस्तिकबाल राद्रुमी द सरवरी कौने मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दरबार ता सहाबा लो और हर दी उकरुच या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुंग पयो दे की खीम लगूला और हाद देन द सूरत मुल्क आवाद रात लो
ताजदार हरम तो फरमल च ए दमा सहाबो दहाग सुख च दुनिया की द सूरत मुल्क सरमी न कड़ीवा ताजदार हरम मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई चोष्पम मापस इद्व कसान लालो जेदजान सर रवान कमा माल मखिले इंसान लागे चिपलार की प्रूतू बल सड़े वत वलाड़ो यो लोयती गबे दद सर लड़ा प्री खूद ला दद दासर बचिखनी चिखनी शलो देवलाल इंसान बचिदा काने दोबारा आपूर तक ददे ब्लास इंसान दा सर्वोत इलाहुल आलमीन पखबल कुदरत बानी ब्या जुड़ कलो सवारी कौने मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तिन तपूसक चिदा सूख दे मात दगा सड़िया वाबर के चिदा खुदे महबूबा लगुड़ान नीलान शाह ददे न चिजोड़ान नीलान शुमलान मा ओमे कतल मादासी कसानुली दलो मादासियो दरिया बुलिदू चिहाग दरिया टूल दविनु न जुड़ शेयो पदे की इंसान लांबू बे वहला दे बचे कल दगर की दो पटे मरागे नो तो बगाड़े तसूर लगोलो पलगाड़ बाने वते ओसड़े वलार दे अगा लोई लोई तिगिरा जमकड़ी दी कल दे हगे गाड़ी ललाड़शी अगर लोयती गदल पखल की वाची दे पे बाने खामोश शी सरवरी कौने मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तपूसुक एदमा मलगुरु दासूक दी ताजदार हरम उफरमल मात जवा मिलोश चिद दो कौनु सरदारा लगुड़ान नीलान शाह ताजदार हरम पर मई चौड़ान नीलान माम यो तनूर में उलिद चिपकी लंबी बली दिली पके दनर खुद उगा उगावा ताजदार हरम पर मई चिमा पर जिंदगी की दुम्र शुरू गोगान वली दिली न में दासी बदबुईली दिली वाओ ताजदार हरम तर फरमाई चिमा पागी क्यों कतल पकी में दासी नारी नौ जनान उली दिल चिटोल लगड़ू प्रातू माता पूस कमल गुरु दासूकू रातों फरमेल शुदा दो कौन सरदारा ना प्रीगी दौड़ानी कदम नवाल ताजदार हरम फरमई जोड़ानी रवान शुमो चौड़ानी लाड़ नुमायो इंसान उरिदुच ऊर्वर सरो औदहारी ऊन बगिर चापी रतावी दलो औ चिकल बदा और पमण के दूरा गुनुद बोले पुकी वर कोलो ताजदार हरम पर मैं चिजोड़ा निशुमाए मायो खश्ता बागुली दलो पहाड़ बाग के में यो इंसान उलिदु सर दुम्र पूर तो चिमानी दलो गिर छापीरत न बची वलाड़ू जहरी लराल माए पहाड़ बाग की नीचे कर उहले ताजदार हरम पर मई की कलद दगे बाग न हुआ तमाम न सुगोर मचियो सूतन में मखिल लाल लो सिसड़ निंद हद न ज़ियाद खस्तऊ और निंद हद न ज़ियाद बदरंगू जमादी मलगुरु हगी तो वेची दगे उबूत टूब कई उड़ानी तयो नेर बेदलो चिद पयु न ज़ियाद स्पिनो चहगे ते उदंगलो दगुनाहुनु न बिल्कुल पाक रवतलो ताजदार हरम पर मैं चिजोड़ा तीर शुमा नोड़ा निशिमो कतन योस्पिन महल मखिला रालो दे मलगुरु मातो पर मन चिदा दो कौन सरदारा दे मलगुरु मातो पर मन चिदा दो कौन सरदारा दास्ता दो सी दूजेरे मावत जवाब क्यों वे चिवा मलगुरु दाकम जेरे राते महबूबा दास्ता ठिकाना ददा जन्नत आदम दे मावे माली इजादत राके चिदी तवर्ण नौजम
रातो पर दो कौन सरदारा देता तला उस नशीन नवत ले दिल ब्यार आदई माति न तपूसु को दावला ने सड़े सूको चिदद सर्ब पकाणु बानी चकीद लो राते जवाब क्यों फरमाइल दो कौन सरदारा दहाग सड़ो चिपद बानी बद फरमाज वखराल लो औ दब फलमु प्री खुदूद बशलो ए दो कौन सरदारा दाकार बदद सरतर क्या मत पूरी कीगी ताजदार हरम पर मल गुलनो द्वेम सड़े माउली दुल चिखले सीदला कलबे यो वख के सिर की दो कलबे बल वख के सिर के दलो दा कमिर सालालु चिदा दा वख की बतर क्या मत पूरी रातो फरमाइल महबूबा दा हाग खलक चिदई बप खबर की दरूग वयलो हो दा दो कौन सरदारा दानारी नौ जना नचिदी तनुर की बरबुंडुली दलो औ दई गौगा दरबानी बदौ लगी दलो औ दई दा बदबुई दरबानी लगी दलो महबूबा दास्ता पौमात की हागा खलक चिदई बजिना गानी खूली खजु बसड़ू लद जिना दावत वरकूलू औ सड़ू बखजुल दजिना दावत वरकूलो औ दालदिरु पनेर की चिलाबू अहला वद दो कौन सरदारा दास्ता दो मत गसुद खूर इंसानो चिदब मुसलमानानुला औ गरीबानानुला चिकलस करस में सी वरकूल अगबे वाला पसुद बानी वरकूले महबूबा दालू इंसान चिदी पबाख की उली दलो दा इब्राहिम अलैहि सलाम और चिदा गिर चापी रति न बशू नु दाग बचू चिदा पे इस्लाम बानी वफाशियू महबूबा दानिम ची बदरंगो निम खश्तौ दाग सूख चिदने कैसर बे हम बदी कवला लेकिन अल्लाह रब्बुल जलाल रहमत पल मन की वाचवलो औ दबदई दागे तिल रेकड़लो सरवरी कौने मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाइल ब्यामादी द्वाणु मलगुरु तो फरमाइल चिता सुरात जानु खाई यो उवेल चिज जिब्राइल अलैहि सलाम मा औ बनरात अर्ज़ कुछ मीकाइल अलैहि सलाम मा उलमा पर मैं चिदा हदीस द बरज़ह दाजा पसदुद के खकार दलील दे जका चिदा पैगंबरान खूबुन रिश्त्यावी औ द दी वाक़ी मुताबिक प हदीस की चिदा फरमाइले शिवी चिदा अमल बदबी सर तर क़यामत पूर की गिनु मालूमी की चिदा द बरज़ख जिंदगी वार दाद शेर खुदा रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाई चे पदे हदीस मुबारक की चिकल सड़ी बऊर ताज़ा कौलो दाद जहन्नम दारो गो औ चिदा लोई लोई खीटी वर पूरी वी औ दाबद जनानो पकुनाठू वनन वतलो पखलू बरावतल मुदाहा कौम चिद लूत अलैहिस्सलाम द कौम पशाल अमल बे कौलो राधई गुलुलो यो बुजुर्ग फरमाई हज़रत इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाई कि पलारमियो वाक़िअ उलिद लाओ चिराल इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाई चिरे बुढ़ई मकान लरालमा ददे मकान लरियो कबरू
د شپې د هغې قبر نه ما اواز اورېدلو او دا اواز دی کول چې تشبول کم تشبولو مشکو کم یو مشکا چې دا اواز مې واورېد نو د بوډۍ نه مې تپوس کو چې د دې قبر نه دا اواز ولې راځي او دا د چا دی هغې راته په جواب کې وویل چې د دې قبر مړی زما خاوند و د به چې کله واړه بول کول نو د تشو بولو د څاڅکو نه به یې ځان نه ساتلو او چې دا د مشک اوازونه به یې کولو یو سړی یو روي مسافر زمون کوڅې له راللو ډېر زیات تم دې نیولو او به یې غوښتلې زما خاوند ورته تش مشک ته اشاره وکړله هغه چې هغه تش مشک له ورغې هغې کې اوبه نه وي نو د تندې د لاسه مړ شلو د هغې په وجه باندې الله العالمین زما دا خاوند په قبر کې رسوا کړی دی یو بزرګ فرمایي چې زه د دمشق نه حج له روان وم موږ سره په لاره یو ملګری و هغه په لاره کې وفات شو هغه ځای د ابادۍ نه مو کوداله راوړله او د ده دپاره مو د قبر انتظام وکړلو کله مو چې دی دفن کو هغه کوداله پکې مونږ نه قبر کې دننه پاتې شوله مونږ چې دوباره قبر پرانستلو نو چې اومو کتلو نو دغه زلمی د کودالې نه لاسونه تو کړي دي او د مړي سټ چې دی نو دا د دواړو لاسونو د کودالې تر منځه تړلی شوی دی مونږ چې دا منظر ولیدو نو کوداله مو پرېښودله او بیا مو پې د قبر خورې انبار کړلې د کودالې مالک مو په قیمت باندې راوي کړلو چې د سفر نه واپس شو نو ښځې مونږ ته جواب کې ووې چې زما د خاوند سړي دا زما خاوند د یو سړی په لاره روانو هغه سړی د مال دپاره قتل کړی زما خاوند له هغه قتل کړي شوي مال ځان سره واغوستو حج له پې باندې تللو لهذا د قتل کړو د دې وجې نه الله العالمین دله په قبر کې دا عذاب ورکولو عوام بن حوشب رضی الله تعالی عنه فرمایي چې زه په یو قبرستان تېرېدلم ناګهانه د قبر نه یو زلمی راپورته شلو لکه د خرې اوازونه کول چغې به یې وهلې تمام شپه زه د ده د لاسه پریشان وما چې سهار ته وخت نږدې شو مو قبر ته ننوتلو ما د ده معلوماتو که لاړم کلي کې مې تپوس کو چا راته وي چې کور کې یو بوډۍ مورتې نه پاتې ده زه چې مور له لاړم او ما ورته وي مورې ستا دې بچي دنیا کې کم عمل کولو هغې راته جواب کې وویل چې ده به تورات بیا اودس لوستلو ما ورته وي بچیا دا الله کلام دی بیا اودس یې ملولنو ما ته به دې بچي ویل چې مورې لکه د خرې اوازونه مه کوه ما ته بغیر د خرې نه بل نسبت نه کولو تر قیامته پورې پې الله العالمین دا مقرر کړی دی روزانه د قبر نه روزي او لکه د خره ناري وهي په حدیثو کې راځي چې یو ځوان ډېر غمګین عبدالملک له راغی عبدالملک تې نه تپوس وکړو ولې غمګین یې څه وجه ده هغه وویل زه د خپلې ګناه په وجه باندې دلګیر یم عبدالملک ورته وفرمیل ستا ګناه لویه ده که ځمکه اسمان لوی دی هغه جواب کې وویل زما ګناه لویه ده عبدالملک صاحب ورته وفرمیل چې ستا ګناه لویه ده که عرش لوی دی ده ورته جواب کې وویل زما ګناه لویه ده بیا تینا عبدالملک تپوس کوي چې ستا ګناه لویه ده که د خدای رحمت لوی دی نو ځوان خاموشه شلو بیا یې ورته په جواب کې وویل ستا ګناه څه ده
अगवत जवाब की ज कफन कखुमा ज कफन चोरमा मा द पिंजो कब्रुन हालात लिदल दी जहागे तू भी तैयार करे मा द टोलुन अवल दारे चिखल मायो कबर कुनस्तु नो द मरी मखद कबली न गरजोले शवे ओ आजाब लवर कई दो गिर चापी रती न तन ओ लंबी चापी रवे औ द पकी पचुगु चुगु जड़लो ज़दा हगज़ैन तख्तीद माए ग़ेबी आवाज़ रा बांधि उशलो चित्त दे कबर द खावन नवल तख्ते तपूस्ती न उकाए चिता तदा अज़ाब द कबर पर कम गुना मिलावीगी मावत जवाब की उवे ज़ुखु गलिमाए ज़दा दन दा तपूस निशम कवले आतिफ नरात जवाब राग चिदी सड़ी बमुस्तड़ी स्पक्का तलो दाबिल माज सड़े दी ददी पवज पूरी बदर क्यामत पूरी दे पर अजाब की पृथ्वी मायो बल कबर कनुस्तलो चिम्बा उकतल ददी कबर हगा सड़े बिल्कुल लकद सुवर गर्जीद लो शक्ल द सुवरो द बस जनावर पशांति गर्जेंद लो ला सुने दात कड़ू नडकू खबी द बेड़ू नडके गेल चापीरति न द ऊर लंबी तौशवे माची दे उली दलो जो वापस द यरी न तख्ती दलमो ग़ैबी वादरा बानी उशो चिजलमिया मयारी गाए तदी सड़ी न तपूस वली न कविची दादा ऊर बीड़ई द तवली प्रतीदी दादा ऊरत कड़ई द तवली प्रतीदी मावे द गलिम दी तपूस निशम कोले राते पर जवाब के ऊपर मर्ची दा मखजक लग द सुवर गर्जे दले चिदब हराम त हराम न होयल